ब्रिगेडियर साहब, मैं आपकी जानिब आऊँगा। हम आज 2 मैप्स दिखा रहे हैं। पहले मैप से हम अपने नाज़रीन को ये बताने और समझाने की कोशिश करेंगे कि इसराइल पर किस तरह से सिफारती दबाव बढ़ाने की कोशिश की जा रही है, और ऐसे मुल्क जो कि इसराइल से जिन्होंने सिफारती ताल्लुकात ख़त्म कर दिए हैं, उनकी तादाद में भी अब इजाफा हो रहा है। अभी तक कोलंबिया, चिली, बोलीविया, जनूबी अफ्रीका, तुर्की, उर्दन और बहरीन ने इसराइल से अपने सिफारती ताल्लुकात ख़त्म कर दिए हैं। दूसरा मैप अपने नाज़रीन को हम दिखाने जा रहे हैं। वो हम ब्रिगेडियर साहब से रिक्वेस्ट भी करेंगे कि वो हमें इसमें थोड़ा सा गाइड भी करें, समझाएं भी कि जो अंसारुल्लाह एयर डिफेंस सिस्टम है सर, उसकी इसमें कैपेसिटी क्या है और जंग में उसका क्या रोल है, और जंग में अगर अंसारुल्लाह एयर डिफेंस सिस्टम को यूज़ किया जाता है वो जंग को किस तरह से तब्दील कर सकता है, उसका क्या इम्पैक्ट देख रहे हैं आप ब्रिगेडियर साहब? जी थैंक यू वेरी मच। आई थिंक मैप पे आने से पहले ये भी ज़रूरी है कि एको कॉन्फ्रेंस में जो ताशकंद में भी हुई उसमें टर्किश प्रेसिडेंट का बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट था कि आज भी अगर हम इकट्ठे नहीं होते तो फिर कब होंगे। तो उस लिहाज से आई थिंक ये बिल्डअप हो रहा है, क्योंकि एको में आपको पता है सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं, पाकिस्तान, ईरान और तुर्की हैं, और उसका फॉलोअप अभी आ रहा है 12 नवंबर को जब सऊदी अरेबिया में समिट होने जा रही है। तो एक लिहाज से अभी इस्लामिक लीडरशिप जो है वो एक स्ट्रॉन्ग स्टांस लेने के लिए तैयार है। अभी देखते हैं कि प्रैक्टिकली उसका क्या होता है। बाकी ये जो मैप आपने दिखाया है इसमें आई थिंक आहिस्ता आहिस्ता तादाद बढ़ रही है उन ममालिक की जो बेसिकली इसराइल का बाइकआउट कर रहे हैं। डिप्लोमेटिक बाइकआउट भी है और उसमें काफ़ी नॉन इस्लामिक कंट्रीज़ भी हैं, स्पेशली अगर आप देखें साउथ अमेरिका से बहुत ज़्यादा, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादातर लिबरल गवर्नमेंट्स हैं एंड बाय एंड लार्ज वो कॉलोनियलिज्म को रिजेक्ट करते हैं। सो आई थिंक ये बड़ा खुश आइंद है। इस तरह मिडल ईस्ट से भी ये हो रहा है। अभी हम आ जाते हैं जो आज का मैप है रिगार्डिंग जो एक एंगेजमेंट एक्चुअली हुई है जो भी कंफर्म हो गई है। यूएस का एक रिपर ड्रोन गिराया गया है मोस्ट प्रॉब्ली नियर बाबुल मंदब। अभी एग्जैक्ट लोकेशन में पता नहीं है, लेकिन यमनी जो हैं अंसारुल्लाह वो क्लेम कर रही है कि हमारे टेरिटोरियल वाटर में था, और यूएस कह रहा है कि वो इंटरनेशनल वाटर्स के ऊपर फ्लाई कर रहा था। अभी रिपर ड्रोन बहुत हाई टेक है। आई थिंक दिस इज़ द मोस्ट एडवांस सर्वेलेंस सिस्टम, और ये आम भी हो सकता है। और अभी तक इसकी 2 आप कह लें ऐसी वाक़यात हैं जिनमें इसको गिराया गया। रशिया ने एक गिराया था विदाउट फायरिंग, उनके पायलट्स ने इस पर स्प्रे किया था और डीजल या पेट्रोल का, और वो फिर ब्लाइंड होकर गिर गया था। और ये आई थिंक फर्स्ट टाइम है कि रिपर ड्रोन को किसी एयर डिफेंस सिस्टम ने निशाना बनाया। इसकी कैपेबिलिटी इसकी है, स्टेल्थ है, और हाइट भी काफ़ी ज़्यादा होती है। अभी हम आ जाते हैं कि अंसारुल्लाह के पास एयर डिफेंस सिस्टम क्या है, और ये जो शूट डाउन हुआ है रिपर ड्रोन, इसकी इम्प्लीकेशन क्या होगी। अभी लेफ़्ट पे अगर आप देखें तो अंसारुल्लाह के पास बेसिकली 4 एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं, जिनमें बेसिकली आपके पास फजर है, उसके बाद मेराज मिसाइल सिस्टम है, एंड देन यू हैव बदर एयर डिफेंस रेडार सिस्टम है। और ये हैरानी की बात है कि एक रैग टैग फोर्स जिसको बेसिकली की दफ़ा हूती बागी कहते हैं, अंसारुल्लाह जो है, उसने किस तरीके से इसको इंटरसेप्ट किया, और उन्होंने लाइव वीडियो भी इसकी जो है जब उन्होंने शूट डाउन किया वो भी आई थिंक डिस्प्ले किया, जो सोशल मीडिया पे बहुत वायरल हो रही है कि किस तरीके से आई थिंक मिलियंस ऑफ डॉलर का ये रिपर ड्रोन गिराया है। अभी अगर आप देखें पहले जो यूएस ने इंटरसेप्शन की थी वो डिफेंस से मैयत था, यानी जब इन्होंने मिसाइल फायर किए अंसारुल्लाह ने तो उन्होंने इंटरसेप्ट किया था रेड सी में जो इसराइल की तरफ हेड कर रहे थे। लेकिन फर्स्ट टाइम अभी अंसारुल्लाह ने चैलेंज किया है कि यूएस को ऑफेंसिवली एंगेज किया है, तो इस लिहाज से बड़ा सिग्निफिकेंट है। दूसरा ये क्वेश्चन करेगा इसराइल को भी और यूएस को कि अगर वो ड्रोन फ्लाइंग एयर फ्लाइंग करते हैं इस इलाके में तो उनको बहुत ज़्यादा चैलेंजेस होंगे। इसी तरीके से मेरे ख्याल में भी उनकी जो मैरीटाइम एसेट्स हैं रेड सी में और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में, उन पे भी शायद हमले किए जाएं। आपने जिस तरह बताया कि इराक और सीरिया में स्ट्राइक्स हुई और वहाँ पे फिर अमेरिकन टारगेट्स को निशाना बनाया गया। इसी तरीके से हिजबुल्लाह इन लेबनान बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गई है और वो फ्रंट भी खुल गया। तो वो एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस की जो हम बात कर रहे थे जी, वो भी आई थिंक आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल मुजामत भी हमें नजर आ रही है, लेकिन साथ साथ कुछ एफर्ट्स भी हो रही हैं सर जंगबंदी के लिए। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, एक अहम बात जो कि हम काफ़ी दिनों से कर भी रहे हैं और करना भी चाहते हैं वो ये है कि एंटनी ब्लिंकन जो है जब इसराइल वो गए तो इसराइल में खड़े होकर उन्होंने एक बात की, जब मीडिया से गुफ्तगू भी की, उन्होंने कहा कि मैं यहाँ पर एज ए ज्यूइश बात कर रहा हूँ। और देखें ये इतनी बड़ी बात है कि वो ये कह रहे हैं कि मैं यहूदी के तौर पर बात कर रहा हूँ, मेरी माँ यहूदी, मेरा बाप यहूदी। क्या मुसलमानों में ये जुर्रत नहीं है कि वो ये फ़लस्तीन में जाके मुसलमान हुक्मरान जाएं और वहाँ जाके ये बात करें कि मैं इन मुसलमानों पे जो जुल्म हो रहा है मैं उसकी बात करने के लिए आ रहा हूँ, बहसियत मुसलमान आया हूँ,
میرا باپ مسلمان، میری ماں مسلمان، تو مسلمانوں کو اس چیز کی کیوں فکر نہیں ہے، اور مسلمان حکمران جو ہیں ان سے کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں ہم؟ آئی تھنک اس میں کچھ تو چیلنجز ہیں. فار انسٹنس اگر آپ ویسٹ بینک بھی جاتے ہیں جہاں پہ کچھ نہ کچھ آئی تھنک پروویژن ہے، بیکاز ایئر اسپیس اور جو لینڈ لیٹس سے روٹس ہیں سارا کنٹرول کرتا ہے اسرائیل. غزہ میں تو صاف ظاہر ہے لڑائی ہو رہی ہے، تو اس میں ویسٹ بینک ایک ایسی جگہ ہے لیکن وہاں بھی آئی تھنک ابھی سخت لڑائی ہو رہی ہے، اسپیشلی جو کلنگز وغیرہ ہیں. اور ایون محمود عباس بعض اوقات جو ہے آپریٹ کرتے ہیں باہر سے، یا جارڈن میں ہوتے ہیں. اس طرح حماس کی لیڈرشپ آپ دیکھیں قطر سے کرتی ہے. لیکن آئی تھنک جو ابھی کانفرنس سعودی عربیہ میں ہونے جا رہی ہے، بیکاز دیٹ از دا ہارٹ آف اسلام، دیٹ از دا روٹ آف اسلام، یہ مین آئی تھنک فورم ہوگا جس پہ ایک اسٹرانگ نہ صرف آپ کہہ لیں کہ ڈپلومیٹک بلکہ اکنامک شاید سینکشنز اور بائیکاٹ کی طرف جائیں. تو اس لحاظ سے آئی تھنک یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. باقی جو ہے اس میں آئی تھنک اٹ از انفارچونیٹ کہ اگر امریکن سیکرٹری آف اسٹیٹ یہ بات کرتا ہے کہ وہ جیو پہلے ہے، اور آلدو ہمیں جیوز کے ساتھ کوئی نہیں، ہمیں زائنس کے ساتھ مسئلہ ہے، اور وہ بجائے اس کے کہ وہ ایز این امریکن ریپرزینٹیو جائے، تو یہ آئی تھنک بہت زیادہ باعث ہے. ایک اور آئی تھنک جو فیکٹر ابھی ان ہو رہا ہے وہ ایک بہت بڑی لڑائی ابھی پارلیمنٹس میں شروع ہوئی ہے. یو کے کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں، ان کی میں نے پہلے بھی مینشن کیا تھا. سویلا بریورمین ہے جو ہوم سیکرٹری ہیں، جس طرح ہمارا وزیر داخلہ ہوتا ہے. اس نے جب مارچز شروع ہوئے لنڈن میں، لاکھوں لوگ نکلے، کہا تھا یہ ہیٹ مارچز ہیں. پھر اس نے پولیس کمشنر پہ پریشر ڈالا کہ تم ریزائن کرو، حالانکہ وہاں پہ پولیس کو کافی انڈیپینڈنس ہے. ابھی اس کے جواب میں پارلیمنٹ میں آئی تھنک آج بڑی سخت بحث تھی. اس میں ایک تو کرس براڈ ہیں جو پارلیمنٹرین، انہوں نے کہا جی کہ تم بیسیکلی سویلا بریورمین یو آر انسائٹنگ ہیٹڈ اور اسٹوکیسٹک ٹیررزم تم کر رہی ہو، کہ آپ ابھی یعنی آپ لوگ اگر اپنا پروٹیسٹ کرتے ہیں یا بات کرتے ہیں اس کو بھی روکنا چاہتے ہیں. اسی طرح ایک ہیں ان کی پارلیمنٹیرین یٹی کوپر، انہوں نے بھی یہی کہا کہ بیسیکلی واٹ یو آر ڈوئنگ. پھر عمران حسین ایک پارلیمنٹیرین ہیں جو لیبر پارٹی کے آپ کہہ لیں کہ ابھرتے ہوئے لیڈر تھے، اور موسٹ پرابلی اگر ان کی گورنمنٹ بنتی ہے ان کو بہت بڑا عہدہ مل سکتا. انہوں نے ریزائن کیا ہے. انہوں نے کہا جی کہ چونکہ میں پارلیمنٹ بیٹھ کے بھی بات نہیں کر سکتا تو میں کم از کم اپنے ضمیر کی آواز بلند کروں گا، اینڈ ہی ہیز ریزائن. اسی طریقے سے آ جائیں باقی جو پریزیڈنٹ طیب اردوغان نے آئی تھنک ایک چیز ہائی لائٹ کی آج تاشقند میں، وہ یہ تھی کہ جب توہین آمیز خاکوں پہ سٹانس ہوا یورپ کا، تو سارا یورپ ایکچولی اس کی سپورٹ میں اکٹھا ہو گیا تھا. یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعوذ باللہ اگر کوئی توہین ہو رہی تھی اس کی سپورٹ میں. تو آج انہوں نے کہا جی کہ 11,000 لوگ شہید ہو چکے ہیں، بچے ہیں، کٹی ہوئی لاشیں، اور پورا یورپ کا ضمیر سویا ہوا ہے. اور ایکو کے پلیٹ فارم سے آئی تھنک بڑی اسٹرانگ آواز تھی کہ وی ہیو ٹو ڈو سم تھنگ، اور اس پہ آئی تھنک کوئی میجر اسٹریٹجی ڈیولپ ہوگی. باقی جو ہے آن گراؤنڈ دیکھا جائے تو آج کی جو رپورٹ اس میں 136 یا 136 گاڑیاں اور ٹینک غزہ میں تباہ ہو چکے ہیں اوور آل، اور جس میں حماس نے آئی تھنک ویڈیوز بھی جاری کی ہیں. سو اسرائیل کو آن گراؤنڈ بھی جو ہے بہت زیادہ ریزسٹنس کا سامنا. ایک اور جو انفارچونیٹ چیز تھی کہ جب غزہ سے بچے اور عورتیں نکلیں اور بوڑھے، اور ان کے ہاتھ اوپر کھڑے کر کے اسرائیل نے ان کو موو کرایا، اور بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ ڈالا کہ ایسے لگتا تھا کہ جیسے کسی فوج نے سرنڈر کیا ہے. حالانکہ وہ چھوٹے چھوٹے میں دیکھ رہا تھا ماؤں نے بچے اٹھائے ہوئے تھے، 8-10 سال کے بچے تھے یا بوڑھے تھے، اور اگر وہ جا رہے ہیں اپنا وہاں سے وار زون، بالکل بڑی تکلیف دہ سر وہ ویڈیوز وہ ہم نے بھی دیکھی ہیں، بڑی تکلیف دہ ویڈیوز ہیں. بریگیڈیئر صاحب اگر میں کوئکلی آپ سے پوچھ پاؤں، OIC کا اجلاس، اس سے ہم کیا ایکسپیکٹ کریں؟ مذمت ہوگی یا قراردادیں منظور ہوں گی، یا پھر کافی دنوں سے ہم بات کر رہے ہیں کہ عملی طور پر کوئی ایکشن بھی لیا جا سکتا ہے؟ آئی تھنک اس کے اندر 2-3 چیزیں، ایک تو اسٹریٹ پریشر بھی ہے اور ہر چیز نظر آ رہی ہے. اس میں آئی تھنک کچھ پازیٹیو ڈیولپمنٹس بھی ہیں. فار انسٹنس UAE نے ابھی بہت بڑا ہاسپٹل بچوں کا قائم کیا ہے رفح کراسنگ کے پاس. اس طریقے سے پاکستان سے بھی ایڈ گئی ہے. لیکن جس طرح پریزیڈنٹ طیب اردوغان نے آج مینشن کیا، اور ایکو کے آئی تھنک پلیٹ فارم سے بڑی اسٹرانگ باقی بھی آوازیں بھی رپورٹ آئے گی، تو میری آئی تھنک امید ہے اینڈ ریکمنڈیشن وڈ بی کہ آپ جو ہے کم از کم جو ہے یہ دو جو چیزیں ڈپلومیٹک اور اکنامک، اس ٹول کو فلی استعمال کریں، بیکاز انف از انف. اور امید ہے ان شاء اللہ تعالیٰ، بیکاز اس میں ابھی آپ کے پرائم منسٹر بھی جا رہے ہیں اور تمام 57 ملکوں کے ہیڈز آف اسٹیٹس اور گورنمنٹ ہوں گے، تو اس پہ ایک اسٹرانگ وہ آئی تھنک ریزسٹنس کریٹ کر سکتی ہے. لیکن پریشرائز دی ویسٹ، اور ٹولس کی ہم بات کرتے ہیں اکنامکلی بہت اسٹرینتھ ہے اسلامک ورلڈ کے پاس. اینڈ لیٹر آن یہ بھی ریکمنڈیشن ہوگی کہ اسلامک ملکوں کی فوج جا کے وہاں پہ امن قائم کرے، 2 اسٹیٹ سولوشن اس کے اندر انشور کرے کہ جو اٹراسٹیز ہیں وہ ختم ہو. بالکل ٹھیک ہے سر.